Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our Plant Biochemistry 1 class. In the previous video, we discussed differences among eukaryotes and prokaryotes as far as the DNA replication is concerned. अब हम एक और चीज़ की बात करते हैं यहाँ पे और वो है टीलोमेर्स या टीलोमर्स. अब इनका ताल्लुक ज़्यादातर यूकैरियोटिक क्रोमोसोम के साथ है क्योंकि हमारी डिस्कशन जो है फ़िलहाल यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज़म्स के बारे में है. तो यूकैरियोटिक क्रोमोसोम्स के बारे में आपको पता है कि ये लीनियर होते हैं, सीधा स्ट्रेट क्रोमोसोम होता है. तो ये उसके दो एंड्स हैं, एक ये एंड है और एक इस साइड पे. तो ईच हैज़ टू एंड्स और इन एंड्स को हम क्या कहते हैं? दे आर नोन एज टीलोमर्स. जो एंड्स होते हैं क्रोमोसोम के उनको हम टीलोमर्स कहते हैं. अब एक तो टीलोमर क्रोमोसोम का एंड होता है. वैसे भी ये जो टीलो का लफ्ज़ है, जैसे टीलोफेज होती है, टीलो मीन्स एंड. तो एक तो वो उसके यानी एंड्स हैं टीलोमर्स, बल्कि इसके अलावा भी इन टीलोमर्स के कुछ मखसूस फंक्शंस हैं जिनकी हम यहाँ पे बात करेंगे. अब टीलोमर्स एक काम ये करते हैं कि जो क्रोमोसोमल एंड्स हैं, दोनों एंड्स, उनको वो डिग्रेड होने से बचाते हैं, ख़ास तौर पे जबकि एक्सोन्यूक्लियसिस ये इंशाल्लाह आप रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स या मुख्तलिफ एंजाइम्स जो कि डीएनए को डिग्रेड करते हैं उसको तोड़ने में, ये इंशाल्लाह आप इनको तफसील से पढ़ेंगे 8th सेमेस्टर में. तो एक्सोन्यूक्लियस जो कि डीएनए को डिग्रेड करते हैं. तो ये टीलोमर्स जो है ये क्रोमोसोम को डिग्रेड होने से बचाता है, क्योंकि अगर क्रोमोसोम का जो एंड है, फॉर एग्जांपल ये क्रोमोसोम है और इस सिरे से अगर एक्सोन्यूक्लियस अपना काम शुरू कर दें और इसको यहाँ से डिग्रेड करते जाएं यानी तोड़ते जाएं, तो ज़ाहिर है कि ये क्रोमोसोम के जो टीलोमर्स हैं वो तो ख़त्म हो जाएंगे और उसके बाद फिर क्या है, जो जीनोमिक डीएनए यानी जो एक्चुअल डीएनए है वो भी आहिस्ता आहिस्ता डिग्रेड होना शुरू हो जाएगा. इट मीन्स लॉस ऑफ डीएनए इन द सेल. तो इसके बहुत सारे हार्मफुल इफ़ेक्ट जो है वो पैदा हो सकते हैं. तो टीलोमर्स एंड बनाने के अलावा जो है ये क्या करते हैं, ये क्रोमोसोम के एंड्स को डिग्रेड होने से बचाते हैं. तो टीलोमर के बाद यानी टीलोमर का जो पीस होता है, जो एंड होता है, उसके बाद एक्चुअल डीएनए शुरू होता है. तो ये टीलोमर उसको डिग्रेड होने से बचाते हैं. अगर टीलोमर का एक छोटा सा टुकड़ा ज़ाया भी हो जाए तो वो एक्चुअल डीएनए नहीं होता, एक्चुअल डीएनए उसके बाद शुरू होता है. अगर इसको हम यूँ बना लें तो फॉर एग्जांपल ये वेवी लाइन में बना रहा हूँ, ये टीलोमर है और उसके बाद ये जो है सीधी लाइन ये एक्चुअल डीएनए है. यहाँ से जो है ये जीनोमिक डीएनए शुरू हो रहा है, यानी जो ऑर्गेनिज्म का अपना डीएनए है. एंड दीज आर टीलोमर्स. ये टीलोमर है. अब अगर टीलोमर का कुछ हिस्सा जो है अगर डिग्रेड भी हो जाए यहाँ से या यहाँ से, तो ये जो जीनोमिक डीएनए है वो सही सालिम रहता है. अगर ये टीलोमर न हो तो फिर एक्सोन्यूक्लियस ज़ाहिर है यहाँ से अपना काम शुरू करेंगे और वो इस डीएनए को डिग्रेड कर देंगे, इस डीएनए को ख़राब कर देंगे. अब ये वही बात है जो कि हमने कह दी कि ये जो टीलोमर्स हैं इनकी जो ये है पोजीशन या इनका होना ये बड़ा क्रिटिकल है, क्योंकि इससे फिर जीनोमिक डीएनए का लॉस नहीं होता, ख़ास तौर पे जबकि सेल डिवाइड हो रहा होता है और ये सेल कई या डीएनए जो है कई इसके रेप्लिकेशन के राउंड से गुजरता है, क्योंकि जब सेल में डिवीजन हो रही होती है तो ये रेप्लिकेशन होती है डीएनए की बार बार. तो उसमें ज़ाहिर डीएनए खुलते हैं और अगर ये एंड्स ना हों, टीलोमर्स ना हों, तो उसमें एक्सोन्यूक्लियस के एक्शन से जो एंड वाला डीएनए है उसके ज़ाया होने का ख़तरा होता है. अब ये टीलोमर जो हैं उनको फिर आइसोलेट किया गया मुख्तलिफ ऑर्गेनिज़म्स के और उनके स्ट्रक्चर को मालूम किया गया कि ये जो टीलोमर्स पाए जाते हैं मुख्तलिफ ऑर्गेनिज़म्स में इनका सीक्वेंस क्या है, यानी इनमें कौन से बेस पेयर पाए जाते हैं. तो अब तक जो टीलोमर्स आइसोलेट किए गए हैं उनके 5 to 8 बेसेस जो हैं वो रिपीटेड होते हैं 100 और 1000 ऑफ टाइम्स. यानी 5 से लेके 8 बेसेस का एक सीक्वेंस होता है जो कि रिपीट होता है. मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल अगर 5 बेसेस हैं, सपोज AG C है सपोज. अब ये AGC जो है ये क्या होगा, ये हंड्रेड्स या बल्कि थाउजेंड्स ऑफ टाइम्स रिपीट होता है. तो एक बड़ा लंबा चौड़ा पीस होता है, इसको हम टीलोमर कहते हैं.
تو اس AGC کو آپ فار ایگزامپل 1000 سے بھی ضرب دے دیں تو یہ 5000 نیوکلیوٹائڈز ہو جائیں گے. تو یہ کروموسوم کے اینڈ پہ ہوتے ہیں. اگر اس میں سے کچھ تھوڑے سے ضائع بھی ہو جائیں تو یہ جو ٹیلومر ہوتا ہے یہ میننگ لیس ہوتا ہے، یا اس کا سیل کے DNA کے حوالے سے کوئی فنکشن نہیں ہوتا کہ یہ جینومک DNA میں کوئی رول پلے نہیں کرتا، اس سے جینومک DNA کو نقصان نہیں ہوتا. اب یہ ہیومن DNA کی آپ کو یہ کر رہا ہے، بات بتا رہا ہے کہ اس میں جو سیکوینس ہے وہ TTA-GGC 6 اس میں آپ کو بیسز نظر آ رہے ہیں. 5 to 3 یعنی جب آپ DNA کے 5 سے 3 کی طرف جائیں گے تو یہ آپ کو سیکوینس ملے گا. اور یہ تقریباً 300 سے لے کے 5000 دفعہ ہر کروموسوم کے اینڈ پہ ریپیٹ ہوتا ہے. تو یہ 6 بیسز ہیں اور 300 سے لے کے 5000. تو یہ 400 بھی ہو سکتا ہے، 2000 بھی ہو سکتا ہے اور 5000 تک یہ ریپیٹ ہو سکتا ہے. تو ٹیلومرز کین بی ویری لانگ، لمبے لمبے پیسز ہوتے ہیں. تو وہ اسی بیس سیکوینس کی ریپیٹیشن ہوتی ہے، یہ بار بار ریپیٹ ہوتا ہے. اور یہ ہم اکثر لفظ استعمال کرتے ہیں کنزروڈ سیکوینس. کنزروڈ سیکوینس ایسے ہوتا ہے جو کہ آپ کو ایک جاندار میں نہیں بلکہ کئی جانداروں میں ملے اور ایک جیسا سیکوینس ہو، تو اس کو پھر ہم کنزروڈ سیکوینس کہتے ہیں. اب یہ ہوتا کہ ہیومنز میں ایک ہے اور ہیومن سے ریلیٹڈ جو دوسرے آرگینزمز ہیں یا دوسرے میمل، جو ہر میمل میں اپنا اپنا سیکوینس ہے، تو وہ پھر ایک اور چیز ہو جاتی. لیکن اگر آپ کو ایک ہی سیکوینس ڈفرینٹ گروپس میں ملتا ہے تو اس کا مطلب یہ، اب ظاہر ہے کہ ورٹیبریٹس جو ہے وہ سارے ورٹیبریٹس تو ہیں بٹ دے آر مینی ڈفرینسز. جیسے برڈز ہیں اور ریپٹائلز کو آپ دیکھ لیں تو بہت زیادہ فرق ہے. پھر آپ ریپٹائلز کو اور میملز کو دیکھ لیں یا آپ ایمفیبینز اور فش کو دیکھ لیں تو ظاہر ہے کہ ان میں یہ ورٹیبرل کالم یا کچھ جو مخصوص ورٹیبریٹس کے کریکٹرسٹکس ہیں اس کو چھوڑ کے بہت زیادہ فرق ہے. لیکن اس کے باوجود بھی یہ سیکوینس جو ہے آپ کو کیا ملے گا، تقریباً تمام ورٹیبریٹس میں ملے گا. نہ صرف ورٹیبریٹس میں، ایون یہ جو یونی سیلولر پروٹوزون ہے ٹرائپینوسوما، تو ٹرائپینوسومز میں بھی یہ آپ کو ملیں گے. تو یہ یعنی ایوولوشن میں یہ کنزروڈ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سیکوینس جو ہے کوئی نیا نہیں ہے، یہ ایوولوشن میں بہت پہلے سے آ رہا ہے. تو یہ آپ کے سامنے مختلف اس کا سیکوینس ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں ہیومن بینگز اور دوسرے میملز، جس میں برڈز، میملز اور برڈز اور ریپٹائلز بھی شامل ہیں. تو TTA-GGC، ٹرائپینوسوما میں TTA-GGC. پھر یہ سیلیٹس ہیں TT-GG اور A اس میں نہیں ہے، G 4 دفعہ آ گیا. پھر اس کے بعد یہ دوسرے سیلیٹ ہیں، اس میں T 4 دفعہ اور G 4 دفعہ. اس میں TGG اور TGGG ٹرپل. پلانٹس میں تقریباً ملتا جلتا ہے ہیومن سے، صرف یہ ہے کہ اس میں ایک T ایکسٹرا ہے. تو TTA کے بجائے TTTA، ٹرپل TA اور ٹرپل G. یہاں پہ ڈبل T اور تو یہ ڈفرینٹ سیکوینسز ہیں. یہ یہاں پہ ٹیلومر ہے، ٹیلی نہیں ہے. تو ٹیلومر سیکوینسز ان یوکیریاٹس، اور یہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے کہ یہ کیا ہے. تو یہ مختلف ٹیلومر کے سیکوینسز ہم نے دیکھ لیے جو کہ ریپیٹ ہوتے ہیں 5 to 3 اینڈ سے کروموسومز میں. اب یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے سامنے یہ جو ٹیلومر ہے اس میں یہ پوزیشن ہوتی ہے کہ یہ جو سیکوینس ریپیٹ ہوتا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں یہ TTA-GG. تو TTA-GG اور یہ سارے پھر آپس میں مل جاتے ہیں. تو یہ اینڈز جو ہیں پھر DNA کو ڈیگریڈ ہونے سے کیا کرتے ہیں، بچاتے ہیں. تو یہ ان کی آپس میں بانڈنگ ہوتی ہے ان بیسز کی. آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارے بیسز آپس میں بانڈ بنا کے انہوں نے یہ اینڈز بنائے ہوئے ہیں جو کہ DNA کو ڈیگریڈ ہونے سے بچاتے ہیں. یہ ایک ٹیبل ہے، ہم نے پیچھے اگرچہ ہم دوسرا ٹاپک پڑھ رہے تھے ٹیلومیرز کا یا ٹیلومرز کا، تو یہ ایک ٹیبل ہے جو کہ وہاں پہ ہونی چاہیے تھی. بہرحال اس کو آپ اسی جگہ پہ ہی رکھیں جب آپ نے اس کو تیار کرنا یا پڑھنا ہے. تو یہ ڈفرینسز والی ٹیبل ہے جو کہ غلطی سے ذرا آگے آ گئی ہے. تو اس میں ڈفرینس ان DNA ریپلیکیشن پروکیریاٹس اور یوکیریاٹس. تو یہ آپ کو ڈفرینسز جو ہے وہ بڑے کلیئرلی نظر آ رہے ہیں. یہ 2 کالم ہیں، ٹیبل ہے، لیفٹ سائڈ پہ پروکیریاٹس، رائٹ سائڈ پہ یوکیریاٹس. اور پھر اس میں شروع ہوتا ہے پولیمریز سے 1 2 3 4 5 اور یہاں پہ 5 پولیمریز ہیں. پھر ان کا فنکشن کیا ہے، 1 کیا کرتا ہے، 2 کیا کرتا ہے، 3 کیا، یہ سب کے فنکشنز دیے ہوئے ہیں. یہ یوکیریاٹک پولیمریز کے فنکشن دیے ہوئے ہیں. پولیمریز ایکزو نیوکلیس کے طور پہ بھی کام کرتا ہے. ان میں کوئی سارے
पॉलीमरेज एक्सोन्यूक्लियस के तौर पे काम नहीं करते। एक आरिजन होता है, इसमें कई आरिजन होते हैं, इसमें ओकाज़ाकी फ्रेगमेंट बड़े बड़े होते हैं 1000 से 2000, जबकि इसमें ओकाज़ाकी फ्रेगमेंट 150 से लेके 200। इसमें डीएनए के साथ कोई हिस्टोन्स वगैरह नहीं होते। आपने उम्मीद है कि प्रोकैरियोट्स का बैक्टीरिया का क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर पड़ा होगा, जबकि यूकैरियोट में डीएनए जो उसके साथ हिस्टोन्स होते हैं। ये कुछ टेबल थी डिफरेंसेस की, जिनको आप डिफरेंसेस के साथ जो है वो याद रखें। तो ये कुछ हमने टीलोमर्स और आखिर में ये कुछ डिफरेंसेस के बारे में देख लिया डीएनए की रेप्लिकेशन के हवाले से। तो इसके बारे में मज़ीद बातें इंशाल्लाह अगली वीडियोज़ में करेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।